सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। काफ़ी कुछ खिते में इंटरनेशनली डिप्लोमेसी रिलेशनशिप, मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशनशिप में इस वक्त वर्ल्ड के अंदर बड़ी मेजर मूवमेंट्स शुरू हो गई हैं। ट्रंप साहब का और ट्रंप के साथ उनके मिलिट्री हेड्स का सऊदी अरब के अंदर रशिया के साथ मीटिंग्स एंड गल्फ के अंदर एक पूरी हलचल, और इस दौरान एक बहुत आम दौरा पाकिस्तान के आर्मी चीफ साहब सैयद आसिम मुनीर, उनका बरतानिया का बड़ा ही कामयाब दौरा, जिसमें आर्मी चीफ ने रॉयल मिलिट्री एकेडमी की 7वीं इलाकाई इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जहां उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ये कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान सालाना आर्मी टू आर्मी मुकालमे का हिस्सा है, जिसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई तावन को मजीद फरोग देना है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने बरतानिया का दौरा करते हुए मसनूई जहानत, बगैर पायलट सिस्टम, ड्रोन जिनको कहते हैं, और जदीद टेक्नोलॉजी का मुशाहिदा किया। उनके जो उनके प्रोडक्शन हाउसेस थे, उनका सारा सिस्टम उनको दिखाया गया, और काफ़ी सारी उनको जो उनकी टॉप नॉच प्रोडक्शन सीक्रेट हाउसेस हैं, उन तक रसाई दी गई। दौरे के दौरान जनरल रोलैंड वाकर की दावत पर वॉर मिनिस्टर और लाक हिल गैरिजन्स का दौरा भी किया गया, जहां उन्होंने बरतानवी फौज के जदीद दिफाई मंसूबों और डीप रैकी स्ट्राइक ब्रिगेड पर तफसीली ब्रीफिंग दी। इंतहाई कामयाब दौरा, और जिस लेवल का गार्ड ऑफ ऑनर आसिम मुनीर साहब को, आर्मी चीफ साहब को दिया गया, वो हर आर्मी चीफ जो विजिट करता है या कोई दिफाई हेड जो बरतानिया का विजिट करता है, इस लेवल का वो प्रोटोकॉल के सिस्टम होते हैं, ए ग्रेड, A+, A2+, तो उसमें से सबसे टॉप का जो उनका मिलिट्री गार्ड ऑफ ऑनर है वो उनको दिया गया। दिस इज ए ग्रेट ऑनर। अब मैं आता हूं कि इसके रिएक्शंस क्या है इस दौरे में, जहां डिप्लोमेसी में और डिफेंस में हमारी बहुत बड़ी इस वक्त खित्ते में इसको जो एक कामयाबी कंसिडर की जा रही है। जिस लेवल का उन्होंने आर्मी चीफ साहब को एक्सेस दी, और स्पेशली वो जो उनकी स्ट्राइक ब्रिगेड की जो ब्रीफिंग थी, दैट वाज वेरी फिनोमिनल। तो उससे काफी सारे दर्दे कुलंज खित्ते में उठे, और मुल्क के अंदर भी उठे, बरतानिया में भी उठे, और गिरदो नवा में भी कोलेटरली भी उठे। और एक खास जमात ने उधर चंद लोगों पर मुश्तमिल एक एहतजाज भी प्लान किया, जो बहुत बुरी तरह जो है वो नाकाम हुआ। और स्पेशली जो पिछले दौर के वो जो नैब के सो कॉल्ड अकबर साहब थे, जो वो तशरीफ लाए, तो उनके पीटीआई वालों के जब लोगों ने उनके मुंह पे थप्पड़ मारे, तो वो वहां से जब भागे, तो सारे का सारा वो जो 25-30 लोगों का एक टोला वहां खड़ा था एहतजाज के लिए, वो सारा मुंतशिर हो गया। अब यहां बड़ा मेरा दिल दुखा, चाहे वो 25 लोग थे, बज़ाहिर वो पाकिस्तानी थे, और एक जो इंटेलिजेंसिया रिपोर्ट के मुताबिक उनमें 16 लोग जो थे वो इंडियन थे। अब चाहे वो एक भी पाकिस्तानी था, मेरा आप ये सवाल है कि जिन तितर बटेरों ने उनको मोटिवेट किया था, आप समझ रहे हैं मैं तितर बटेर किसको कह रहा हूं, जिन तितर बटेरों ने उनको रॉन्गली मोटिवेट किया था, निकलें, एहतजाज करें, फलानी रोड ब्लॉक करें, फलां जगह से कॉन्वॉय जाएगा आसिम मुनीर साहब का, उस जगह पे लोग इकट्ठे हो जाएं, या भी इधर से मूव करें। एक वो बादिन हास्ता राजा जो है ना,
وہ جو وہ مونچھوں 4-6 کی مونچھیں لے کے جو اپنے گھر سے بھی بگوڑا ہوا ہے اور اپنی ماں کا بھی وہ انتہائی ناخلف اولاد جو ثابت ہو چکی ہے. جب آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جب اس کی ماں نے کہا کہ کاش یہ بچہ میرا پیدا ہی نہ ہوتا، میں مر جاتی اس کو پیدا کرنے سے پہلے، جو ملک دشمن ثابت ہو چکا ہوا ہے. تو ان تتر بٹیروں نے جس موب کو موو کرنے کی کوشش کی، جس پبلک کو ڈی موٹیویٹ کرنے کی کوشش کی، اور اتنے سالوں سے کرتے آ رہے ہیں، نہ تو پبلک نکلی اور نہ ان تتر بٹیروں میں سے کوئی خود نکلا. اور وہ جو ایک بٹیر امریکہ میں بیٹھا ہے سو کالڈ، جو جعلی ڈگری لے کے پروفیسر بنا ہوا ہے، اچھا ان کی سن لیں آپ. وہ اگلے دن جو بڑا خوبصورت شیر افضل صاحب نے جو اب پنڈورا باکس کھولنا شروع کر دیا ہے. اب عمران خان صاحب کے جو 2 موبائل جہاز میں سے چوری ہوئے تھے، اور شیر افضل صاحب کہتے ہیں کہ ان 2 موبائلوں کی جب انکوائری کرائی گئی کہ وہ موبائل کہاں چوری ہوئے ہیں، تو پتا چلا کہ وہ جو بٹیر پروفیسر بنا ہوا ہے فیصل آبادی جو ہے، وہ اس نے موبائل چوری کیے، اور اس نے دونوں موبائل چوری کر کے جنرل فیض کو وہ مہیا کی. اور جب انکوائری رپورٹ نے وہ یہ بتایا عمران خان صاحب کو کہ اس نے موبائل چوری کر کے جنرل فیض کو دیے ہیں، تو عمران خان صاحب نے اس بٹیر کو فرق کر دیا اپنی کیبنٹ سے، جو چیف آف سٹاف بنا ہوا تھا پچھلی گورنمنٹ کا. اور اس کے بعد عمران خان صاحب سے اس کو کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں دی. اور اب بارہا عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ اس کو کور کمیٹی سے نکال دیں، اس کو کور کمیٹی سے نکال دیں. اور ہر میٹنگ پہ عمران خان صاحب اس کا پوچھتے ہیں کہ اس کو ابھی تک کیوں نہیں نکالا جا رہا. اس ملک میں کچھ سوال ہوتے ہیں، مجھے کیوں نکالا گیا، اور اب خان صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اس کو کیوں نہیں نکالا جا رہا. تو یہ بٹیر جو بیٹھا ہوا تھا، جن آقاؤں کے سر پہ یہ پاکستان آیا تھا، اور جس طرح کریپن کر کے یہ گورنمنٹ کی ہائیسٹ پوسٹ پر ایکسیس کر چکا ہوا تھا، تو وہ اپنا کام کر رہا تھا. اور وہ اپنے موبائل چوری کر کے پرائم منسٹر کے، وہ عمران خان صاحب کے موبائل نہیں تھے، وہ بیسیکلی پرائم منسٹر آف پاکستان کے موبائل تھے. اس میں پرائم منسٹر آف پاکستان کی ڈسکشنز تھیں، اس میں کئی چیزیں ایسی ہوں گی جو ملکی سلامتی کے ریلیٹڈ ہوں گی، جو سینہ بسینہ چل رہی ہوتی ہیں. مگر اس امریکہ میں بیٹھے جو یونیورسٹی کا نام نہاد پروفیسر بنا ہوا ہے، اس سے وہ موبائل چوری کر کے جنرل فیض کو نہ جانے کس لیے دیا، اور کون جنرل فیض جس کا آج کورٹ مارشل ہو رہا ہے، اور وہ اپنی جو کیا ہے اس کی سزا بھگتنے جا رہے ہیں. تو یہ ایک ایسا مکافات عمل کا پروسیس ہے. میری بات یاد رکھیے پاکستانیوں، کہ جس نے بھی اس ملک کے ساتھ غداری کی ہے، جس نے بھی اس ملک کے ساتھ غداری کی ہے، چاہے وہ میرا باپ ہی کیوں نہ ہو، خدا اور خدا کے رسول نے اس کو اس دنیا میں بھی رسوا کیا ہے اور آخرت میں بھی وہ رسوا ہوگا. اور اس دعا کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے دفاع کو، پاکستان کی سلامتی کو ہمیشہ اسی آن اور شان کے ساتھ سلامت رکھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.